डेट, फिस्कल डेफिसिट, GDP, टैक्स रेवेन्यू, करंट एक्सपेंडिचर, और इन तमाम चीज़ों में आपको मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहती हूँ कि जो हमारी कोर कमेटी थी ये ऑर्गेनाइज़ करने में, जिसमें शाइखा खान अब्बासी साहब, एहसन इकबाल साहब, खुरम दस्तगीर साहब, आयशा गौस पाशा साहिबा, अता तारड़ साहब, शज़ा ख्वाजा साहिबा और बिलाल कियानी साहब, मोहम्मद ज़ुबैर साहब, एक एक पॉइंट के ऊपर जो आपको यहाँ अदाद शुमार दिए जा रहे हैं उसमें एक एक पॉइंट के ऊपर ये इतने केयरफुल थे। तो ये डेटा आप चैलेंज भी कर सकते हैं। जब हुकूमती वुज़रा और तर्जुमान अभी ट्वीट करना शुरू करेंगे तो उनको मैं ये ज़रूर कहना चाहती हूँ कि ये तमाम डेटा वेरीफाइड है। आप लोगों की अपनी वेबसाइट स्टेट बैंक से वेरीफाइड है, आपकी अपनी पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स से वेरीफाइड है। तो असल में जो पिछले 3 साल में किया जा रहा है कि माशी तबाही लाकर अपनी नालायकी के साथ अपनी ही नालायकी को कंपेयर किया जा रहा है। तो ये वो तकाबली जायज़ा था कि 2018 में इन तमाम थीम्स के ऊपर क्या कंपैरेटिव एनालिसिस था और कहाँ हम मईशत को छोड़ के आए थे। अब मैं गुजारिश करूँगी आयशा गौस पाशा साहिबा से, तो फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर पंजाब, जो कि आपसे IMF और बजट फ्रेमवर्क के हवाले से बात करेंगी और PTI पंजाब के अंदर जो फाइनेंशियल सिचुएशन है जो पंजाब में इस वक्त सूरत हाल है उसका आपको जायज़ा देंगी। बहुत शुक्रिया। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Good afternoon to everyone. Miftah Ismail साहब is a very difficult speaker to speak after. वो इतनी अलाइव करके इतनी बहुत सारी बातें बता देते हैं कि जो बाद में आ रहा होता है उसके पास कहने को कम रह जाता है। तो मैं ज़्यादातर अब बड़ी लंबी बात नहीं करूँगी, सिर्फ आपसे ये बताऊँगी कि ये जो बजट बनाने में इस वक्त मुझे नहीं लगता कि किस तरह का बजट बन रहा होगा, इसलिए कि जो गवर्नमेंट है उसके अपने ही सोच, मुझे क्लैरिटी उसमें नज़र नहीं आ रही। अब मैं बता क्यों रही हूँ ये आपको। पिछले दिनों हुई फाइनेंस कमेटी, नेशनल असेंबली की फाइनेंस कमेटी की मीटिंग, जिसमें जहांगीर तरीन साहब शौकत तरीन साहब आए, सॉरी माय अपॉलॉजीज, इट वाजंट इंटेंशनल, तशरीफ़ लाए और उन्होंने अपना विज़न बताया। वो विज़न जो था वो था कि हम पाकिस्तान को बस अब बहुत कंसोलिडेशन हो गया, हम ग्रोथ की तरफ लेके जा रहे हैं और हम बस उसी तरह का बजट लेकर आएंगे जिससे ग्रोथ प्रमोट होगी। हम ज़रा ये अभी आप छोड़ दीजिए। हमने ये और उनका विज़न यह था कि वो टैक्सेशन बहुत हो गया है, हमें पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स बढ़ाने, हमें टैक्स रेवेन्यूज़ की जो एडिशनल बर्डन है उसको कम करना है और ग्रोथ देनी है। हम आम पाकिस्तानी पे इतना बर्डन नहीं कर सकेंगे। उसी मीटिंग के फौरी बाद हमें प्रेजेंट किया गया, यानी उनकी उस स्पीच के बाद, ये है इनका मीडियम टर्म बजटरी स्ट्रैटेजी पेपर। जो बातें तरीन साहब कह रहे थे वो बातें हमें इसमें नहीं नज़र आई। वो ये फिर उसके बाद हमने देखा कि IMF से क्या तय हुआ है। इन्होंने IMF से तय किया है कि हम बजट डेफिसिट कम कर लेंगे, 5,000 या 6% तक ले जाएंगे। बजट स्ट्रैटेजी पेपर कह रहा है कि हम 6% तक ले जाएंगे। बीच में फिर उसके नेक्स्ट मीटिंग के बाद एडवाइज़र साहब डॉक्टर वकार मसूद आए, वो आन के कह रहे नहीं हम शायद 6%, 6.3% पे ले जाएंगे। तो हम क्लियर नहीं हैं। मुझे तो सच्ची बात ये लग रहा है इस वक्त क्यू ब्लॉक खुद ही क्लियर नहीं है कि किस तरफ जाना है और क्या जाना है। इसलिए IMF से तो बातें तय हुई नहीं है, बजट ये बनाने बैठ गए हैं। जो बजट जिस तरह का बनाना चाह रहे हैं उस पर एग्रीमेंट नहीं हुआ है। So one doesn't know what's happening, and I hope for the country as a whole कि by 11th June कुछ ना कुछ क्लैरिटी आ जाए, वरना फिर वो यही होगा कि बजट आएगा और उसके बाद उसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं होगी, कोई क्रेडिबिलिटी, नंबर्स बहुत जल्दी चेंज हो जाएंगे, मिनी बजट आएंगे या वो कर लेंगे जो अब करना शुरू कर दिया इन्होंने, चुपचाप से ऑर्डिनेंस लाएंगे और चेंजेस ले आएंगे। ये एक नई चीज़ हमने पहली दफ़ा देखी है कि फाइनेंस से रिलेटेड मामले भी असेंबली के अप्रूवल के बगैर इम्प्लीमेंट होने लगे। देखिए 2-3 चीज़ें हैं जो कि हमें बहुत इम्पॉर्टेंट, तो मैं आपको क्लियरली अभी मेरे ख्याल से आज बता दूं कि जिस पे बजट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंटली डिपेंड करेगा। क्या रेवेन्यूज़ जो गवर्नमेंट समझ रही है कि वो कलेक्ट कर लेगी वो कर पाएगी। इस वक्त इनका क्लेम ये है कि 4.7 ट्रिलियन कलेक्ट हो जाएगा रेवेन्यू।
اگلے سال کا ان سے IMF کا کمٹمنٹ یہ ہے کہ 5.9 ٹریلین کر دیں گے ریونیو. اب آپ مجھے یہ بتائیے 25.5% گروتھ ریونیوز میں ہمیں آپ کو کسی کو سمجھ آ رہی ہے ان حالات میں؟ تھرڈ ویو ختم نہیں ہوا, ہم اس سے نکلے نہیں ہیں, حالات اکانومی کے ابھی مزید ڈسکس ہو جائیں گے. where is the 25% growth coming from؟ خاص طور پہ جب آپ کے فائنانس منسٹر خود کہہ رہے ہیں we are going to go slow on the taxation side. یا تو وہ فائنانس منسٹر ری تھنک کریں یا پھر ہمیں بتائیں کہ وہ کون سی جادو کی چھڑی ہے کہ بغیر ایڈیشنل ٹیکسیشن کے یہ اس طرح کے یہ 25% گروتھ اچیو ہو جائے گا. خیر, اور دوسری بات یہ IMF پروگرام کو جب ہم دیکھتے ہیں, دیکھیں میں بلیم IMF کو نہیں کروں گی, وہ آپ کے سر پہ بندوق رکھ کے تو آپ سے پروگرام اگری نہیں کراتے. یہ ہماری نااہلی ہے, یہ ہماری لیک آف نیگوشیٹنگ کیپبلٹیز ہیں. ہم جو وہ کہتے ہیں وہ مان لیتے ہیں, ہمارا اپنا ہوم ورک نہیں ہوتا, ہم پتہ نہیں کیا کیا کمٹ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. اور اس دفعہ کا IMF پروگرام جو انہوں نے کمٹ کیا ہے اس میں بڑی بڑی چیزیں, اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکٹریسٹی کے جو پاور ٹیرفس ہیں وہ 30% بڑھا دیں گے. اس میں ہم نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہم 1 ٹریلین یعنی 1000 بلین ایڈیشنل ٹیکسیشن لے آئیں گے. اس میں ہم نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہم فسکل ڈیفیسٹ کو 2% آف دا GDP کم کر دیں گے. اس میں ہم نے یہ بھی کہہ دیا ہم اسٹیٹ بینک کو ایسی اٹانومی دے دیں گے کہ وہ گروتھ کچھ ہو ان کو فکر نہیں, ان کو تو صرف یہ دیکھنا ہے کہ انفلیشن کم ہو جائے, اور ان کی کوئی تعلق فسکل سائڈ سے نہیں. مانیٹری فسکل کوآرڈینیشن کمیٹی کو ہمیں ضرورت نہیں ہے, there is no need. So all of these things اس پہ بڑی لمبی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. میں سوچ رہی ہوں کہ چھوڑ دیتے ہیں اس کو, آئیں 11th کو آ جائیں اپنا بجٹ دیکھ کے, اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح یہ کیسے چینج ہوتا ہے. میں آپ سے بس 2 منٹ بات کرنا چاہوں گی. یہ گروتھ کی بات ابھی کر دی مفتاح صاحب نے کہ بڑی کلیم ہے گورنمنٹ کا کہ ہم نے بہت تیزی سے بڑھایا. میرے پاس ایک چارٹ تھا جو میں بالکل کوئکلی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی لو بیس افیکٹ کا, کہ دیکھیں جن چیز کو منسٹر صاحب بہت شان سے کہہ رہے ہیں ہم نے بڑھایا ہے, وہ چیزوں کو بھی کین یو برنگ می دیٹ, میرا چارٹ لگا دیجیے سر پلیز, ویڈیو چھوڑ دیں, کہ وہ جو چیزوں کو پرائم منسٹر صاحب بہت جسے کہنا چاہیے اور گورنمنٹ بہت ہی زیادہ پراؤڈلی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اچیو کی, جس میں گاڑیوں کی کچھ سیل کی بات آ جاتی ہے, جس میں گاڑیوں کی انویسٹمنٹ کی بات آتی ہے, کنسٹرکشن کی انپٹس کی بات آتی ہے, ایگریکلچر کی وہیکلس کی بات آتی ہے. فرسٹ چارٹ دیکھ لیں 2017-18 اور 2019-20 میں کیا حال تھا, اور آخری چارٹ دیکھ لیں. جو یہ اچیومنٹس بھی ہیں اس میں بھی گروتھ ہمارے زمانے سے کم تھا. یعنی بے شک ہم نے مان لی ان کی ساری باتیں, وہ واقعی اچیو ہو گیا, لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کیا وہ ہماری پرفارمنس کو آؤٹ پاس کر پائے, اس سے بہتر پرفارم کر پائے؟ سوال کا جواب بالکل صحیح ہے, نہیں. تو یہ بالکل کلیئرلی آپ کو اس چیز سے نظر آ جاتا ہے. اب میں بات کروں گی پنجاب کا, مجھ سے رہا نہیں جا رہا. پنجاب میرے لیے امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ 207 ملین لوگوں میں سے 111 ملین پیپل are residing in Punjab. This is the backbone of Pakistan. More than half of your economy, national economy, is that of Punjab. اور یہ بہت بڑا صوبہ ہے, اور اگر ہم اس کو جیسے کہنے چاہیے انٹرنیشنلی دیکھیں اس کی پاپولیشن کو, تو 11واں-12واں بڑا ملک بن جائے گا صرف یہ ایک صوبہ. تو آپ اس کو اس طرح اس کے ساتھ نہیں اس کی پرفارمنس لو کرنے کے بعد پاکستان کو کہیں آگے نہیں بڑھا سکتے. یہ پاکستان کا ڈرائیور آف گروتھ ہے. تو ہمارے زمانے میں اگر میں اب آپ کو بالکل لمبی چوڑی بات نہ بتاتے ہوئے یہ کہوں کہ ہم نے کیا اچیو کیا, دیکھیں میں نے پہلے سوچا میں آپ کو بڑی ڈیٹیل میں بتاؤں گی کہ ہم نے کیا اچیو کیا, اور میرے پاس ڈاکیومنٹ کے ڈاکیومنٹ ہیں. کتنے اسکول بنے, کتنی اسپتال بنے, کتنی روڈز کا نیٹ ورک بڑھا, کتنے ہم نے اطمینان سے ہم نے پاور سیکٹر کو کیا, ہم نے لا اینڈ آرڈر میں گورننس میں کیا کیا, ہم نے آرگنائز کیا. اس لیے کہ ہم ایک ویژن لے کے چلے تھے. وہ ویژن یہ تھا کہ کوالٹی انفراسٹرکچر دیں گے, وہ ویژن یہ تھا کہ ایکسیس ٹو سروسز دیں گے جس میں ہیلتھ اور ایجوکیشن تھا, وہ ویژن یہ تھا کہ وہ جو انفراسٹرکچر شارٹیج خاص طور پہ بجلی کی ہے اس کو اوور کم کریں گے,
اور یہ ویژن تھا کہ ہم ماڈرنائز کریں گے پاکستان. پنجاب کیونکہ لیڈنگ پروونس ہے, اس کو ماڈرن لیول پہ ایج پہ لائیں گے, ڈیجیٹلائز کریں گے اور گورننس ڈیجیٹلائزیشن کے تھرو امپروو کریں گے. اور ہم نے بارہا انیشیٹوز اس کے لیے لیے. اور میں کچھ اگر موٹی موٹی باتیں بناؤں, جیسے ہم نے 500% ایکسپینڈیچر آن ایجوکیشن بڑھایا, 525% انکریز کیا ہیلتھ پہ اسپینڈنگس, درجنوں انیشیٹوز لے کر آئے جو کوالٹی اور کوانٹٹی آف ایجوکیشن اور ہیلتھ امپروو کرے, جس میں آپ فری ٹیکسٹ بکس بھی ہیں, جس میں اسکولز بھی ہیں, جس میں اسٹائپنڈز بھی ہیں. یعنی ایک آدھ نہیں ہے, میں دن لگا دوں گی اگر میں آپ کو بتانا, گھنٹے لگا دوں گی اگر میں بتانا شروع کروں. میں نہیں بتانا چاہ رہی, اس لیے کہ یہ آپ بارہا سن چکے ہیں. کیسے ہم نے ایک ڈیفیسٹ پروونس کو, جہاں 3700 میگا واٹ ڈیفیسٹ الیکٹریسٹی تھی, ہم نے اس پروونس کو ایک سرپلس پروونس کر دیا, جہاں الیکٹریسٹی سرپلس از 4100 میگا واٹ. یہ بہت ساری چیزیں. تو میں نے سوچا کہ بجائے یہ پوری کتاب میں آپ کو بتاؤں, میں گورنمنٹ کے 2 ٹیبلز بتاؤں گی آپ کو گورنمنٹ ڈیٹا سے, جس سے آپ خود نتیجہ نکالیں گے کہ ہم نے کہاں چھوڑا پنجاب کو اور اب پنجاب کا کیا حال ہے. کین آئی ہیو دیٹ دوز ٹیبلز پلیز. دیکھیے سیدھی سیدھی سی بات ہے, پہلے فائنینشیل سائڈ پہ آ جائیں. پرفارمنس آف پنجاب, ہاں دوسری والی نیکسٹ سلائڈ پہ آئیے پلیز. نیکسٹ سلائڈ. چلے اب میں جب تک یہ سلائڈ لگے, ہاں دیکھیے سیدھی سیدھی سی بات ہے, موٹی موٹی 2-3 چیزیں بتاتی ہوں آپ کو. جب ہم نے ٹیک اوور کیا تو پنجاب, اب میں نے دیے یہ فگرز آپ کو جولائی مارچ کے. کیوں میں نے صرف جولائی مارچ کے دیے؟ تاکہ لیٹسٹ ایئر بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا ہو جائے اور کوئی یہ نہ کہے کہ کووڈ ایئر سے آپ نے کمپیئر کر کے اننیسیسریلی باعث کر دیے. میں نے بہت زیادہ ایپل ٹو ایپل کمپیئر کرنے کے لیے اور پی ٹی آئی کو لیوریج دینے کے لیے صرف کمپیئر کیا جولائی مارچ کا ڈیٹا 2012-1 جب ہم نے ٹیک اوور کیا, 2017-18 جب ہم نے گیو اپ کیا, اس کا گروتھ ریٹ, اور پی ٹی آئی نے کیا کیا 2020-21 تک. کہانی بالکل واضح ہے, اور کہانی کی نوعیت بالکل کلیئرلی یہ ہے کہ جب ہم آئے تھے تو ہمیں ملا تھا ٹوٹل ریونیوز آف 506, جس کو ہم نے بڑھا کیا اوور $1 trillion. We demonstrated an annual growth rate of 14%. پروونسز کا اپنا ٹیکس ریونیو آپ دیکھیں کہ اس زمانے میں 18.5% ہم نے اینیول گروتھ شو کیا ہے. اس کے علاوہ ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر آپ دیکھیے, کیونکہ ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر سے نظر آتا ہے کہ ملک میں ترقی, صوبے میں ترقی کتنی ہوئی ہے. سالانہ ہم نے اس کو تقریباً 25% سے زیادہ گروتھ دی ڈیولپمنٹ اسپینڈنگس کو, جس سے یہ جال نیٹ ورک جو روڈز کا ہے, اسکولز کا ہے, ہاسپٹلس کا ہے, اور اسٹائپنڈس کا ہے, اینڈ پاور سیکٹرز کا, یہ ہم نے کیا. اس کے بعد کیا ہوا, یہ تو ہم گروتھ چھوڑ کے چلے گئے, میجر گروتھ ان آل ایریاز. آنے کے بعد پی ٹی آئی نے کہ جو ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر کی گروتھ ریٹ میں کمی ہے, اس پہ میں آپ کی خاص توجہ دلاؤں گی. From a growing province where annual growth rate was 25.5%, then now the development expenditure is negative 23.7% جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے دوران تھا. کہاں گئے پنجاب کے وہ سارے وسائل, کدھر گیا وہ سارا ڈیولپمنٹ؟ کین یو گو بیک ٹو دیٹ ٹیبل پلیز. کہاں گئے پنجاب کے سارے وسائل, کدھر گیا وہ گروتھ ریٹ؟ یہ دیکھیے آپ, وہی والی ٹیبل پہ جائیے, پچھلی ٹیبل پہ جائیے آپ. uh, 23. اور گروتھ دیکھیے ریونیوز کا کیا ہوا. ریونیوز کی گروتھ ریٹ جو ہے, جو ہم نے پروونشل ٹیکسز بھی 18.5 اینیولی لی تھی, وہ انہوں نے 5.9 پہ گرا دی. میں آپ سے صرف یہ انفیکٹ اگر میں پہلا سال آپ کو بتاؤں تو وہ اور بھی ڈرمیٹک ہے. ہم نے ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر چھوڑا 470 بلین, انہوں نے ان کو 200 پہ گرا دیا, 54% ڈکلائن ان ون سنگل ایئر.
कोविड नहीं था, कोविड के दूर दूर तक एसारात नहीं थे, ये सिर्फ इनकी बैड परफॉर्मेंस थी। इनको सिर्फ ये करना था कि जो हमारे प्लान्स लिखे लिखाए थे, जो प्रोग्राम्स थे, उसको आगे बढ़ाना था। मगर वो कहते हैं ना, नकल को भी अकल चाहिए। वो हमारे प्रोग्राम्स नकल करके आगे तक नहीं बढ़ा पाए, इतनी अकल नहीं थी उनमें, इतनी कॉम्पिटेंस नहीं थी, वरना पंजाब जो एक टेक ऑफ किया हुआ प्रोविंस था, वो इस तरह कोलैप्स नहीं करता। अब मैं आपको सिर्फ एक और टेबल दिखाऊंगी जिससे मैं बताऊंगी हमने अचीव क्या किया। अभी रिसेंटली आपको पता है कि ये PSLM का डेटाबेस PBS पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स से छापा है। ये है बेसिकली डेटाबेस मेजरिंग पाकिस्तान एंड सोशल लिविंग स्टैंडर्ड मेजरमेंट सर्वे PSLM, जो कि 2019-20 की रियलिटी बता रहा है कि पाकिस्तान सूबों की क्या रियलिटी है। नोटिस कीजिए दो चीज़ें इसमें, ये मेरा डेटा नहीं है, ये PBS का डेटा है। PBS के डेटा में ये बता ये रहे हैं बिल्कुल क्लियरली कि जो हमने वो इतने इनिशिएटिव्स लगाए, जो ये पैसा खर्च किया, वो पैसा कैसे रिफ्लेक्ट हुआ डेवलपमेंट ऑफ द प्रोविंसेस पे, वो इसमें नज़र आ रहा है। फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ द कंट्री, पंजाब इज द मोस्ट डेवलप्ड प्रोविंस इन पाकिस्तान। उससे पहले ये सेहरा सिंध के सर था कराची की वजह से। और ये कौन से क्राइटेरिया है जिस पे ये असेसमेंट हुआ है? रोड का नेटवर्क नहीं, हमसे बहुत कहा जाता है आप तो सारा फोकस रोडों पे करते हैं। हमारा ये जो PBS का सर्वे की डेवलपमेंट रैंकिंग है, मैंने बिल्कुल नीचे क्लियरली दिया है ये क्या क्या चीज़ के बेसिस पे है। एजुकेशन, हेल्थ, लिविंग स्टैंडर्ड और ICT, ये चारों चीज़ों के बेसिस पे पंजाब after the performance of our government is the most developed province। ये जो पूरी बातें थी ना कि वो हम रोड का जाल फैला रहे हैं और हमारा सारा फोकस, वो सब सारी चीज़ें बात की असलियत नज़र आ गई। नहीं जी, हमने बाकी जगहों पे भी काम किया, सिर्फ खोल के आंखें देखने की ज़रूरत है, दिमाग खुला छोड़ने की ज़रूरत है, खुद ही नज़र आ जाएगा। तो ये गवर्नमेंट के स्टेटिस्टिक्स बताते हैं। और दूसरी बात, एक और चीज़ बहुत मशहूर है, ओहो पंजाब की गवर्नमेंट के लिए तो लाहौर ही लाहौर था, हर डेवलपमेंट लाहौर में हो रहा था, बाकी साउथ पंजाब तो बिल्कुल उफ पसमानदा, कुछ भी नहीं हो रहा उस ज़िले में। तो मैं गुजारिश आपसे ये करती हूँ, ये देख लीजिए, पीछे टेबल पे जाइए आप, ये है टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स, यानी पंजाब के 36 ज़िलों में से 15 districts are high developed districts। 41% of Punjab is high developed। उसके बाद 18 सूबे जो ज़िले जो हैं वो हाई लेवल ऑफ मीडियम डेवलपमेंट पे हैं। तो वो किधर है थियरी कि सिर्फ लाहौर बढ़ रहा है, बाकी सूबे तो बढ़ ही नहीं रहे। और वो साउथ पंजाब वाले लोग जो कह रहे हैं हम पसमानदा, जनाब आप खुद देखें कितने हैं पंजाब के डिस्ट्रिक्ट्स जो लो डेवलपमेंट पे हैं, देखिए 0। पंजाब का कोई भी डिस्ट्रिक्ट 0 और लो लेवल ऑफ डेवलपमेंट पे नहीं है। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये PBS कह रहा है। बाकी सूबों को आप देख लीजिए, उसकी कंपैरिजन नजर आएगी। तो ये जो दोनों थियरीज हैं कि हमने डेवलपमेंट किया ही नहीं, पैसे इधर उधर निकल गए, वो भी खत्म हो गया क्योंकि हमने डेवलपमेंट करके दिखा दिया। फिर ये जो था कि सिर्फ आपका रीजनल लाहौर फोकस है और डिस्पैरिटी नहीं है, वो हमने आपको दिखा दिया कि पंजाब एक वाहिद सूबा है जिसमें कोई भी ज़िला लो डेवलपमेंट का नहीं है। तो आखिरी स्लाइड में 2 बॉटम लाइंस जो हैं, पंजाब इज़ नाउ द मोस्ट डेवलप्ड प्रोविंस and has gone ahead of Sindh despite of Karachi, and second, Punjab has the most balanced regional development with no district, even the south of Punjab, at low or very low level of development। So ये जो south of Punjab political बातें ज़रूर हो सकती हैं, हकीकत तो ये है reality इनका साथ नहीं दे रही। और ये मैं नहीं कह रही, मेरे टॉल क्लेम्स नहीं है, ये गवर्नमेंट का डेटा PBS का बिल्कुल मुंह खोल के बोल रहा है कि पंजाब आपके पास लीडरशिप थी, आपके पास विजन था, आपने लग के काम किया और आपने पंजाब के पाकिस्तानियों को डिलीवर करके दिखाया है। थैंक यू लेडीज एंड जेंटलमैन। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर आयशा। अब